SOPs की खिलाफ वर्जियां, कोरोना की हलाकत खेजियां, मुल्क में मजीद 71 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। अमवात की तादाद 9080 हो गई। 2545 नए केसेस रिपोर्ट। सीनियर सहाफी तारिक महमूद कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर गए। कोरोना केसेस में इजाफा, कराची की जिला बस्ती में 34 यूनियन काउंसिल्स में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। इतलाक आज से 31 दिसंबर तक होगा। पेशावर के मजीद इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। हयाताबाद फेज 6, नोथिया कदीम, कोहाट रोड, मतनी, हजार खानी और दीगर इलाके भी शामिल। दुनिया भर में कोरोना के बाहर जारी 16,55,000 से ज्यादा अफराद हलाक, 7,45,00,000 से ज्यादा मुतासर। अमरीका में कोरोना से हलाकतों की यौमिया तादाद 3,000 हो गई। फ्रांस में कोरोना केसेस में इजाफे के बाद पेरिस में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया। रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस में हमजा शहबाज एहतसाब अदालत में पेश। ऐसा मुमकिन नहीं, जो सवाल केस से मुतालिक है वो करें। जज ने वकील को नैब गवाह से गैर जरूरी सवालात करने से रोक दिया। अदालत ने हमजा शहबाज के वकील की गवाह से रिकॉर्ड तलब करने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। आपके कितने असासे हैं? लाहौर हाईकोर्ट का चौधरी बरादरान की नैब के खिलाफ दरखास्तों पर डीजी नैब से सवाल। 4 करोड़ के असासे हैं, नैब से 5 लाख रुपए तनख्वाह ले रहा हूं। डीजी नैब का जवाब, अदालत का चौधरी बरादरान के खिलाफ आमदन से जायद असासों की इंक्वायरी 1 माह में मुकम्मल करने का हुक्म। मुशीरे जेल खाना जात सिंध एजाज जाखरानी की दरखास्त जमानत मुस्तरद। हाई कोर्ट ने उबूरी जमानत भी खारिज कर दी। नैब हुकाम एजाज जाखरानी को गिरफ्तार करने के लिए मुतहर्रिक। यकीनी बनाने का हुक्म। सिंध हाई कोर्ट ने डिजिटल करेंसी का कारोबार करने वालों के खिलाफ कार्रवाई से रोक दिया। विफाक और FIA को तहरीरी जवाब जमा कराने की आखिरी मोहलत अदालत ने सेक्रेटरी खजाना को जाती हैसियत से तलब कर लिया। मीनार पाकिस्तान पर कामयाब जलसे की खुशी। मरियम नवाज की जानिब से आज अरकान असेंबली और पार्टी रहनुमाओं के एजाज में तकरीब। पार्टी रहनुमाओं का कहना है कि तकरीब का मकसद हौसला अफजाई करना है। नायब सदर नून लीग अगले मरहले के लिए ब्रीफिंग भी देंगी। खवातीन की हुर्मत पामाल करने वाले जिनसी भेड़ियों को निशाने इबरत बनाने की जानिब ऐप और रेप ऑर्डिनेंस तारीखी पेशरफ्त है। मुआवनी खुसूसी इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिक आवान कहते हैं मुलजिमान को सजाए मौत, उम्र कैद, जुर्माने और नामर्दी जैसे सजाएं भी दी जाएंगी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का 39वां इजलास। रावी अर्बन डेवलपमेंट और नाबीना अफराद की मुलाजमत के लिए उम्र की हद समेत 19 रुकनी एजेंडा। गौर सूबाई वज़रा, मुशीरान, मुआविनीन खुसूसी, चीफ सेक्रेटरी और मुतल्लिका महकमों के सेक्रेटरीज इजलास में शरीक। वज़ीर आज़म इमरान खान का मुस्लिम ममालिक के साथ 2 तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ का मिशन। वज़ीर ख़ारजा 2 रोज़ा दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात पहुँच गए। शाह महमूद कुरैशी अमाराती क़यादत के साथ मुलाकातें करेंगे। 2 तरफ़ा ताल्लुकात, कसीरुल जहदी शोबाजात में ताउन के फ़रोग़ और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल होगा। खैबर पख्तूनख्वा में असेंबली में कौन हाजिर कौन गैर हाजिर रहा, 2020 की रिपोर्ट न्यूज़ को मौसूल। वज़ीर आला महमूद खान की हाजिरी सबसे कम, पूरा साल सिर्फ 1 दिन असेंबली में आए। ऑपोजिशन लीडर ने रवा साल असेंबली कार्रवाई से 37 छुट्टियां की। ANP के सलाहुद्दीन और जमात इस्लामी की हुमैरा खातून की हाजिरी 100% रही।
ترکی کے مشہور ڈرامہ ارطغرل الغازی کے مرکزی کردار کی میزبان کا اپنی غلطی کا اعتراف۔ نیو نیوز کے سینئر کرائم رپورٹر حماد اسلم کو قتل کی دھمکی دینے والا پولیس کی گرفت میں بھیگی بلی بن گیا۔ ملزم کاشف ضمیر نے نیو نیوز کی خبر نشر کرنے پر اینکر پرسن حماد اسلم پر لگائے گئے سنگین الزامات کی تردید کر دی۔ میں میاں کاشف ضمیر، جیسا کہ آپ کو پتا ہے 2 دن پہلے ایک نیوز چلائی گئی تھی نیو نیوز پہ، جن کو حماد اسلم بھائی نے چلایا تھا، اور اس کی بنا پہ میرے منہ سے کچھ غلط الفاظ نکلے تھے جن کا حقیقت پہ کوئی تعلق نہیں ہو، کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ تو میں جانتا ہوں اس بات سے حماد بھائی آپ کو دل آزاری ہوئی، اور ہمارے درمیان اب کوئی بات ایسی نہیں ہے۔ میرے آپ پیارے بھائی ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ خیبر ٹیچنگ ہسپتال پشاور میں آکسیجن کی کمی سے اموات انکوائری ذاتی اناج اور متعصبانہ اقدام ہے۔ ہسپتال کے معطل ڈائریکٹر طاہر ندیم نے کمیٹی کو تحریری جواب جمع کروا دیا۔ گلوکار علی ظفر اور گلوکارہ مشا شفیع کی عدالت جنگ میں شدت۔ مشا شفیع پروسیکیوشن ٹیم نے اداکارہ صفت عمر سمیت 8 نامزد ملزمان کے خلاف چالان سماعت کے لیے منظور کرا لیا۔ ایف آئی اے نے تحقیقات مکمل کر کے بدھ کو چالان پروسیکیوشن کو جمع کرایا تھا۔ دوست کی سفارش بھاری پڑ گئی۔ گجرانوالہ میں جعلی پولیس اہلکار ٹریفک وارڈن کے ہتھے چڑھ گیا۔ حمزہ نامی جعلی اہلکار کو وارڈن نے حوالات پہنچا دیا۔ پولیس نے ملزم کو موٹر سائیکل قبضے میں لے کر کارروائی شروع کر دی۔ سائبیرین ہواؤں کا سلسلہ پاکستان میں داخل۔ ملک بھر میں خون جما دینے والی سردی۔ کوئٹہ سمیت شمالی بلوچستان میں سڑکوں پر پانی جم گیا۔ کراچی میں درجہ حرارت 7 ڈگری تک گرنے کا امکان۔ کالام میں -12، استور میں -10 ریکارڈ۔ لاہور میں دھند کے باعث فلائٹ آپریشن بھی متاثر۔ ملک میں سردی کی شدت بڑھتے ہی گیس قائم۔ مختلف علاقوں میں 16 گھنٹے تک کی گیس کی لوڈ شیڈنگ۔ خواتین کے لیے کھانا پکانا دشوار ہو گیا۔ ایل پی جی کی قیمتوں میں بھی اضافہ۔ شہری گیس بندش پر چیخ اٹھے۔ فیس بک دماغ پڑھنے کا آلہ بنانے میں مصروف امریکی نیوز ایجنسی کا انکشاف۔ چیف ٹیکنالوجی آفیسر کی کمپنی ملازمین کے ساتھ میٹنگ کی آڈیو ریکارڈنگ منظر عام پر۔ یہ آلہ دماغ کے اشارے اور سوچ پڑھنے کے قابل ہوگا۔